अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला। अल्लाह तबारक व तआला ने जब इंसान को हिदायत पहुँचाने का इरादा किया तो उसने रसूल खल्क़ फरमाए, उसने किताबों को नाजिल किया और इन सब चीज़ों को नाजिल करने के लिए मकामात खल्क़ किए। लिहाजा अल्लाह ताला की जानिब से नज़ूल के मकामात भी मुहतरम हुए और हिदायत के मकामात भी मुहतरम हुए, और कायनात की तमाम तबलीगात को जिस मकाम ने औजे आला पर पहुँचाया वो मकाम मकाम करबला है। करबलाए मौला में मौजूद आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द करबलाए मौला आने की सआदत अता फ़रमाए और अजर रिसालत की अदायगी के लिए ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़रूरत को समझने और इस पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जिस तरीके से आप जानते हैं मंगल का दिन है, बुध का दिन है, और बुध का दिन जिस तरीके से आप जानते हैं कि चार आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम, इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। इस दिन में इन चार आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाज़ी में रहे। 17 शव्वालुल मुकर्रम 1446 हिजरी कमरी है और 16 अप्रैल 2025 ईस्वी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1751 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए स्काइप वीडियो कॉल पर मौजूद हैं लोहा व मनकबत खां जनाब हसन अब्बास कुमी साहब कराची पाकिस्तान से। आइए फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। जी अल्हम्दुलिल्लाह मौला की मदद। कैसे हैं? खैर आफियत से हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मौला आपको सलामत रखें और खैर आफियत से रहें। करबलाए मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है, तवस्सुल की घड़ियाँ मौला की बारगाह में आप हाजिर हैं। चाहूँगा मौला की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश कीजिएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। एक बार शहादा लेते हैं बहुज़ूर शुहदाए करबला तरीन सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। सैयदुश शुहदा की बारगाह में क्या आवाज़ पहुँच रही है, तो बस उसी हवाले से एक नाम के समातों की नजर दूंगा। बिस्मिल्लाह। मोहम्मद व आलि मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। दरे हुसैन शख्स ने की है। वाह वाह। दरे हुसैन जिस शख्स ने दुआ की है। वाह। दरे हुसैन जिस शख्स ने दुआ की है, वाह। भूल उसकी खुदा ने हर की है। वाह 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 वाह, क्या कहने। उसकी खुदा ने हर इल्तिजा की है। वाह। जलते
دل میں ولایت حیدر کے واہ دل میں ولایت حیدر کے واہ روشنی ہمیشہ بیر نے آکی ہے واہ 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 ہمیشہ بیر نے عطا کی ہے واہ بسم اللہ درے حسین سجدے میں خوب رویا واہ درے حسین سجدے میں خوب رویا واہ سائے جا کے واہ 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 وہاں جا کے عطا کی ہے واہ شیر کے توسط بسم اللہ مجھ سمیت تمام رکھتے ہیں دل میں اور زیادت کی تمنا رکھتے ہیں مولا ان سب در کی زیادت نصیب فرمائے الہی جو کرتے ستا کسی دور کا واہ واہ جو سکا کسی دور کا ناسوں نے گرے کر بلا کی ہے واہ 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 ناسوں نے گرے کر بلا کی ہے اس سے پہلے آخری شعر بسم اللہ سب سے پہلے بحال ہے پیش کر رہا ہوں کبھی ملے خود سے پوچھئے کبھی جو ملے خود سے پوچھئے امام وقت کیا اپنے باقی ہے واہ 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 وقت کیا باقی ہے واہ مجھے کی تراش کی ماں ہوتا واہ یہی باقی ہے واہ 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 میں واحد باقی ہے واہ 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 جس شخص نے واہ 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 سبحان محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد جی بسم اللہ مولا ابوالفضل عباس کی بارگاہ میں کلام کے اشعار آپ کے سماعت میں جی بسم اللہ اللہ غازی باغ کی چوکھٹ پہ کلام پیش کر رہا ہوں بسم اللہ بسم اللہ محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد
کراچی سے ہمارے شاعر ہیں. جو ابھی کلام میں نے پیش کیا ہے وہ شاعر واحد امام واحد کا تھا، جبکہ یہ کلام گزشتہ ماہ شعبان میں لکھوایا تھا. شاعر جناب صمد عباس صاحب اس کے خالق ہیں. پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. آسمان یہ زمین آسمان ہر کوئی ہے تو جہاں مدح خان واہ. کوئی ہے دو جہاں میں واہ. اور اس کے روح نکھراتی ہے سترنگی واہ. اس کے روح نکھراتی ہے سترنگی واہ. جب بھی چہرہ کشاں ابا واہ. جب بھی چہرہ دے کشاں ابا اور آج تک آقی اس پر ایک مقام آج تک باقی ہے اس پر ایک مقام منزل ہے بادشاہ عباس الکما پر ہے بادشاہ عباس اور آندھیاں نہیں کرتی تمنا کے بطور خاص کرتا ہوں. آندھیاں گل نہیں سکتی تمنا کے جب رہے ابا واہ. جب تلک سر پر کا واہ. پیش کر رہا ہوں نتیجہ. بسم اللہ. کوئی دنیا کا مر قریب واہ. عقیدت ہے. کوئی دنیا کا مرد قریب جا کے پر عملے ابا واہ. جا کے پرچم تھا جان
عباس کا واہ حضرت حضرت عباس کا اٹھاؤں ایک حضرت بھی ایک کاش میں کسی زبان اس کا واہ کاش میں جاؤں عید کا واہ فخر ہوتا ہے فخر ہوتا ہے مجھے میں سمجھ ہوتا ہے کہ میں سمجھ روز تھی سناتی میری ماں عباس کا واہ واہ روز تھی کے سناتی میری ماں عباس کا واہ آسماں والوں سے پوچھو واہ مرتبہ عباس کا واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے پاس 4 منٹس اور ہیں, کچھ اور ہدیہ کرنا چاہیں تو بسم اللہ. اور آپ منہ کو قریب کر کے بولیے گا تاکہ آواز مزید واضح ہو جائے. بسم اللہ. شہنشاہ نجف کی بارگاہ میں بسم اللہ. یقیناً جس طرح ارمان ہے اور ہر کے دل کو ہے, طرح مومن کی تمنا ہے کہ وہ نجف پیش کرتا ہوں اسی حوالے سے. بسم اللہ. نصیب آزماں کی چاہ نصیب آزماں کی چاہتا ہے نصیب آزماں تجھی چاہتا ہے نجف میرا جان چاہتا واہ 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 واہ. آزمانے تجھی چاہتا ہے. واہ توجہات کی ہدایت سے بھرپور علی کا موالی علی کا موالی واہ قبلہ یقیناً اس بات کی تائید ہے کہ ہم کسی بھی گوشے میں کسی بھی میں کسی بھی سبزی اور ہمیں اپنا مومن بھائی علی والا یہی کیفیت ہوتی ہے. پیش کر رہا ہوں علی کا موالی اگر کوئی آئے سے لگانے چاہتا واہ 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 واہ. بازبانی تجھی چاہتا
चाहता है वाह और मुकद्दर है जब तेरी है कहता वाह मुकद्दर मुझे तेरी है कहता तेरा मुस्कुराने चाहता वाह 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 क्या कहने जनाब। को जी चाहता है वाह और दरे सैयदा पर जबिया रखे गए वाह दरे सैयदा पर रख कर ने जी है वाह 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 को जी चाहता है वाह वो शहर मवादत जहाँ मुर्तज़ा है वाह वो शहर मवादत जहाँ मुर्तज़ा है बनाने की चाहता है वाह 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 को जी चाहता है वाह जब मेरा जाने चाहता है वाह और वो जिस दर पे सजदा रहे वो जिस दर पे सजे लगे कर रहे वो जिस दर पे सजदा मलक कर रहे वहाँ पर झुका तुझी चाहता वाह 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 वहाँ सर झुका वाह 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 सदा सलामत रहे। मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाएँ, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रही। ये आपका अपना प्रोग्राम है। जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करूँगा और उम्मीद रखूँगा कि आप भी हम नवाई फरमा कर इस मुक़द्दस महफ़िल को आबाद रखेंगे, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये थे हमारे साथ नुहा व मनकबत खां जनाब हसन अब्बास क़ुमी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताला आपकी तौफ़ीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए। प्रोग्राम का आखिरी वक्त है। आखिरी वक्त में हम अपने वक्त के इमाम को याद किया करते हैं। आइए ज़हूर हुज्जत खुदा की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। Sun